अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल सच बात और मैं हूँ इजाज़ कैसरानी। तो इमरान खान पर हमला हुआ है, गोलियां चली हैं उनके कंटेनर के ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह वो बच गए हैं, वो खैरियत से हैं, थोड़ा ज़ख्मी तो हुए हैं लेकिन फिर भी जो है ना वो उनको अल्लाह ताला ने बचा लिया है। लिहाजा इससे एक ऐसा समझा जाए कि पाकिस्तान को एक ट्रेजिक सूरत हाल से जो है ना अल्लाह ताला ने महफूज रखा है। तो इस हवाले से आपको कुछ तफसीलात देनी थी, क्योंकि पीटीआई वाले कुछ कह रहे हैं, हुकूमत वाले कुछ कह रहे हैं। कुछ मुसद्दका जो है मैंने तहकीकात की है उसके हवाले से आपको पहुंचाना चाहिए था। उसकी तफसीलात ये देनी थी, क्या हुकूमत इस जो है ना फायरिंग में जो पीटीआई वाले दोस्त कह रहे हैं उसमें मुलव्वस है या नहीं है। दूसरा, जो मुल्ज़िम पकड़ा गया है वो ओरिजिनल है या बाद में खड़ा करके दे दिया गया है। ये दो तीन जो चीज़ें हैं ना वो आपको बतानी है। हाँ, उससे पहले मैं आपको दोनों का मौक़िफ़ बता दूं। तो सबसे पहले जो पीटीआई वाले कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि ये हुकूमत की तरफ से किया गया है, और जो है ना वो राना सनाउल्लाह का बार बार नाम ले रहे हैं, और जो है ना वो इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, जिस तरह वो है ना वो अपना स्लोगन भी ट्विटर पे ट्रेंड्स वगैरह जो है ना बना रहे हैं। दूसरा, हुकूमत वाले जो है ना उन्होंने मजम्मत की है, और सारे सियासतदानों ने जो और मुख्तलिफ शोबा आए जात से जो मुख्तलिफ लोग हैं उन्होंने इस जो हमले किया ना इमरान खान के ऊपर सख्त मजम्मत की है। तो लिहाजा तो एक तो कन्फ्यूजन हो गई है कि अब उनकी बात पे यकीन करें या उनकी बात पे यकीन करें, क्योंकि एक मुल्ज़िम का जो है ना वो बयान भी रिकॉर्ड करके मीडिया पे चला दिया गया है। पीटीआई वाले दोस्त कह रहे हैं कि ये जो मुल्ज़िम है बाद में बंदा खड़ा करके कोई ला दिया गया है, ये ओरिजिनल बंदा नहीं है। तो एक दूसरा, जो उनके एमएनए आलमगीर हैं कराची से, तो उनके गार्ड को भी उन्होंने हिरासत में लेकर उनका नाम भी जो है ना वो दे दिया गया है। वो कह रहे हैं कि वो मेरा गार्ड था, उनका इस चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं है। तो लिहाजा दो तीन चीज़ें हैं ना वो उसमें कन्फ्यूजन पैदा हो गई। एक आपको फैक्ट्स के तौर पर बताऊं, इस सूरत हाल में सबसे बड़ा लूजर कौन है, इस सारी सूरत हाल में जो बेनिफिशरी कौन है। तो मेरे ख्याल में जो इस वक्त सबसे ज्यादा जो लूजर है वो गवर्नमेंट है और इदारे हैं जिनके ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है। अगर इसमें थोड़ा सा एडवांटेज मिल सकता है तो वो पीटीआई को मिल सकता है, वो थोड़ा मजलूम और उसके ऊपर हमला, फिर मीडिया की कवरेज, तो ये सारा कुछ जो है ना ये हमला जिसने भी कराया गया है, एक बात आपको बताऊं, ये हमला कराया गया है उजरत के साथ कराया गया है, ये ऐसे माइंड सेट के थ्रू जिस तरह वो लड़का बता रहा है कराया गया है। दूसरा, जिस तरह फुटेजेस में आ रहा है, या कोई जब मेरी आंखों या कैमरे का चक्कर है तो और बात है, वरना उसका जो कमीज का कलर है, कपड़े का कलर है वो और है, उसका कलर जो है ना वो और है। एक तो जो दो तीन चीजें हैं, मुझे जिस लड़के का बयान चलाया जा रहा है मुझे उसके ऊपर यकीन नहीं है। तो दूसरी बात, जो एक आपको मैं जो है ना उस लड़के को खराज तहसीन पेश करना चाहिए, जो लड़का जिस लड़के ने जो है ना उस लड़के को पकड़ा है। अगर शायद वो लड़का ना पकड़ता तो आज इमरान खान हमारे दरमियान ना होते, खुदा न खास्ता। तो लिहाजा उस लड़के को सलाम करना चाहिए दोनों हाथों से, गवर्नमेंट को भी, पंजाब गवर्नमेंट को भी, तो और दूसरे जो इदारे हैं या पीटीआई खुद है, तो उस लड़के की जो है ना वो तारीफ भी करने, वो ऐसा समझे उनके लिए एक हीरो है। तो लिहाजा तो उस लड़के को मेरी तरफ से भी दोनों हाथों से सलाम। एक तो ये हो गया है। बाकी आपको ये बताऊं कि ये जो लड़का पेश किया जा रहा है, या कैमरे का चक्कर है तो और बात है, वरना उनके जो है ना ड्रेसेस का कलर, उनके ड्रेसेस का कलर वाकई तब्दील है। ये पीटीआई वाला दोस्त सही कह रहे हैं। दूसरी बात तो जो, और एक बात पीटीआई वाले कह तो रहे हैं, लेकिन जिस पुलिस ने पकड़ा है वो पुलिस पंजाब गवर्नमेंट के अंडर है, पंजाब गवर्नमेंट किसकी है, पीटीआई की है। तो लिहाजा इस लिहाज से भी जो है ना पीटीआई को नुकसान है ये बातें करके, क्योंकि वहां सिक्योरिटी प्लान, पुलिस, सारी इंतजामिया जो थी वो पीटीआई गवर्नमेंट के ही अंडर थी, लिहाजा इमरान खान के भी ही अंडर थी। एक तो ये बात है, वफाकी हुकूमत का सिक्योरिटी के लिहाज से इसका दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है। अगर सिक्योरिटी का लैप्स है तो वो खुद जाता है पंजाब गवर्नमेंट के ऊपर, वो सारी की सारी कसूरवार जो है ना पंजाब गवर्नमेंट है। एक मैं यहाँ आपको बताता चलूँ बात जो ज़रूरी है, तो वो ये बात ज़रूरी है कि ये बहुत नाक़िस सिक्योरिटी के इंतजाम थे।
یہ پی ٹی آئی کو سوچنا چاہیے تھا، شروع سے انہوں نے اسلحے کے اوپر کنٹرول نہیں رکھا تھا، ہر بندہ وہاں جو ہے نا وہ اسلحہ اٹھایا ہوا تھا، جو گارڈز تھے، مختلف جو وی آئی پی لوگ تھے ان کے گارڈز تھے، سب نے اسلحہ اٹھایا ہوا تھا، کوئی تمیز نہیں تھی۔ پھر وہ پولیس والے کس طرح روکتے، جس کو روکتے وہ کہتا تھا کہ میں فلاں کا گارڈ ہوں، فلاں کا گارڈ ہوں، فلاں کا گارڈ ہوں، وہاں سر عام جو ہے نا لوگوں نے اسلحہ اٹھایا ہوا تھا۔ میرے خیال میں یہ جو ہے نا سب سے بڑی بے وقوفی تھی پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کے اندر۔ پی ٹی آئی والوں نے خود نے جو ہے نا اس کے اوپر جو ہے نا پابندی نہیں لگائی ہوئی تھی، وہ خود ان کے جو گارڈز تھے مختلف وہ اسلحہ اٹھائے ہوئے تھے۔ یہ شروع سے جو ہے نا یہ ان کا جو ہے نا سیکورٹی لیب سب سے بڑی جو بے وقوفی تھی وہ یہی تھی۔ میرے خیال میں جب لانگ مارچ کر رہے تھے، جو بڑے پائے کے 2-3 جو ہے نا وہ جو رہنما تھے، ان کے گارڈز کے علاوہ کسی کے پاس فورسز کے علاوہ اسلحہ نہیں ہونا چاہیے تھا، نہیں، لیکن وہاں ہر کسی کے پاس اسلحہ تھا۔ مجھے اس لیے ڈر لگ رہا تھا کہ یہ جب اسلام آباد پہنچے تھے شاید تصادم ہو جائے وہاں، لیکن اسلام آباد پہنچنے سے پہلے جو ہے نا راستے میں ایک ٹریجڈی ہو گئی ہے، اللہ معاف کرے۔ یہ سب سے پہلے جو ہے نا یہ آپ کو بتاتا جو بڑے بے وقوفی تھی۔ ہاں، دوسرا جو اصل بات ہے کہ حکومت اس میں ملوث ہے یا نہیں، فیڈرل گورنمنٹ، رانا ثناء اللہ، فوج، سیدھی بات بتاؤں، پہلے ارشد شریف والا مسئلہ ان پہ انگلیاں ان پہ اٹھ رہی تھی، حالانکہ میرے خیال میں وہ بھی ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، تو لہٰذا یہ واقعہ پھر حکومت یہ کوئی بڑی بے وقوفی ہوگی یا کوئی ادارہ یا حکومت یہ کام کرتی، حکومت نے کسی حکومت یا کسی ادارے کا میرے خیال میں اس واقعے کے اوپر ملوث نہیں ہے۔ کیوں؟ اگر یہ واقعہ ہو جاتا تو سب سے بڑی لوزر حکومت ہوتی، ادارے ہوتے جن کے اوپر پہلے بھی عمران خان صاحب تنقید کر رہے ہیں، تو لہٰذا قطعی تو آپ کو بتاؤں یا رانا ثناء اللہ یا دوسرے لوگ اس میں ملوث نہیں ہیں، آپ کو میں کلیئرلی بتاتا چلوں۔ لہٰذا پی ٹی آئی کارکنوں کو میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ اصل مجرموں تک پہنچے۔ مجھے بھی لگتا ہے کہ یہ جو بندے تھے، یہ جو مارنے، یہ ایسے نہیں مارا گیا، یا برین واش کیا گیا ہے یا جو اجرتی قاتل ہے، یہ مجھے بھی جو ہے نا وہ حملہ جو لگتا ہے پورے پلان کے تحت لگتا ہے۔ ایک بات میں پی ٹی آئی والوں کو بتاتا چلوں۔ دوسری بات جو ہے نا وہ یہی ہے کہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ادارے ہوں یا جو حکومت اور فیڈرل، وہ اس میں ملوث نہیں ہے، کوئی فرد ان کا ہو تو اور بات ہے، یہ ان کے پلان کا حصہ نہیں ہے کہ عمران خان کو قتل کرا دیا جائے، ان کے اوپر حملہ کرا دیا جائے۔ تو لہٰذا میں یہ جو بات کنفرم کہتا رہوں پی ٹی آئی کارکنوں کو جو پی ٹی آئی کے حامی ہیں یا کارکن ہیں یا ان کے عہدیدار ہیں کہ آپ برائے مہربانی یہ آپ انرجی ضائع کر رہے ہیں، دوسری طرف رخ دے کے جس طرح کچھ پی ٹی آئی رہنماؤں کے ٹویٹس بھی ہیں کہ حکومت نے یہ کر دیا ہے، حکومت کو ہم دیکھیں گے، اس کا بدلہ لیں گے، لہٰذا آپ خیال کریں کچھ حکومت جو ہے نا وہ انہوں نے یہ کام نہیں کیا، اور یہ نظر بھی نہیں آ رہا، کیونکہ ساری انتظامیہ اور گورنمنٹ تو آپ کے پاس ہے، جہاں پنجاب میں آپ موجود ہے، حکومت تو آپ کے پاس ہے، تو وہ پھر نہ سیکیورٹی کے حوالے سے ذمہ دار ہیں، نہ انہوں نے یہ کام کیا، کیونکہ اگر وہ کرتے تو سب سے بڑے لوزر وہی تھے۔ تو لہٰذا آپ جو ہے نا میرا بھی یہی مطالبہ ہے، اور میرے خیال میں ہر پی ٹی آئی کارکن کا یہی مطالبہ ہوگا کہ جو اصل پلانٹڈ قاتل ہیں ان کے جو ہے نا ان روٹس تک پہنچا جائے۔ تو لہٰذا اگلی ایپیسوڈ تک آپ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، شکریہ۔